मैं डॉक्टर GM चौधरी अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। और आज मैं आपको एक और अहम इशू जो है उसके मुतल्लिक़ बताऊँगा, और वो इशू ये है कि क्या PDM यानी कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट इमरान खान के ख़िलाफ़ इमरान खान हुकूमत को गिराने के लिए लॉन्ग मार्च कर सकेगी या नहीं। देखिए, बुनियादी तौर पर ये PDM जो है ये एक ऐसा सियासी अलायंस है जिसकी बहुत थोड़ी सी उम्र है, यानी कि इसको सितंबर इसी साल बनाया गया, और इसका बुनियादी मकसद ये है कि इमरान खान की हुकूमत जो है उसको गिराया जाए। इसमें 11 पार्टियां शामिल हैं, और ये वही पार्टियां हैं जो कि पार्लियामेंट में यानी कि कौमी सतह पर अपोजिशन जमातों पर भी मुश्तमिल है। इसमें कुछ जमातें जो हैं उनकी पार्लियामेंट में नुमाइंदगी मौजूद है, और कुछ ऐसी जमातें हैं कि उनकी नुमाइंदगी मौजूद नहीं है। और इत्तफाक से पाकिस्तान के एक बहुत बड़े जो एक प्रोफेशनल सियासी लीडर यानी कि मौलाना फजलुर रहमान है, वो इस वक्त पार्लियामेंट से बाहर हैं, और यकीनन मौलाना फजलुर रहमान एक लंबे अरसे के बाद पार्लियामेंट से बाहर हैं, तो उनको पार्लियामेंट के साथ जो जुदाई है वो बर्दाश्त नहीं हो पा रही। ख़ास तौर पे वो शख्स जिसने एक लंबा अरसा हकूमती ख़जाने से मुख्तलिफ़ किस्म के सहूलियात, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस का फ़ायदा उठाया हो, उसके लिए इक़्तिदार से बाहर रहना बहुत मुश्किल होता है। तो इस तरह ये जो PDM है, इसके बुनियादी तौर पर रूह रवां जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान हैं, और उन्होंने ये ऐलान किया हुआ है कि वो जनवरी में हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च करेंगे, और उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक वो हुकूमत को गिरा नहीं लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपके सामने ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान जो है यानी कि JUIF जो उनकी पार्टी है, वो अकलौते भी एक लॉन्ग मार्च यानी कि एक इस्लामाबाद पर मार्च कर चुकी है, लेकिन उसका नतीजा कोई खातर खा नहीं निकला। मुख्तलिफ़ ज़राए से ये पता चलता है कि और मौलाना के बकौल उनको मुख्तलिफ़ किस्म की कमिटमेंट या उनके साथ कुछ सियासी वादे किए गए थे जो कि पूरे नहीं हो पा रहे। अब देखना ये है कि क्या PDM जो है वो लॉन्ग मार्च कर सकेगी या नहीं। देखें, जहाँ तक लॉन्ग मार्च का ताल्लुक है, ये एक ऐसी चीज़ है कि ये अगर कोई पार्टी 50 आदमी भी लेकर जहाँ तक भी उसने जाना है वो पहुँच जाए, तो वो बड़ी कामयाबी के साथ ये दावा कर सकती है जी कि हमने अपना लॉन्ग मार्च कर लिया है। लेकिन ये PDM जो है उसका मकसद चूँकि ये है कि हुकूमत को गिराया जाए, तो यकीनन उसके लिए एक इंतहाई ताकतवर लॉन्ग मार्च की ज़रूरत होगी। अब देखना ये है कि क्या ये जो सियासी जमातें हैं यानी कि ये जो 11 सियासी जमातें हैं जिन पर PDM मुश्तमिल है, वो लॉन्ग मार्च कर सकेगी या नहीं। जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है जी कि क्या लॉन्ग मार्च कर सकेगी या नहीं, तो इस वक्त जो कोविड-19 यानी कि जो कोरोना की वबा है, उससे दिन ब दिन जो मुल्की हालात हैं या इवन इंटरनेशनल हालात हैं वो इंतहाई ख़राब होते जा रहे हैं, और ये दिखाई नहीं देता कि इसमें किसी किस्म का रिलीफ होगा। तो अगर ये वबा तेज़ी के साथ फैलती है और इसके जो मरीज़ हैं वो तेज़ी के साथ बढ़ते हैं, तो फिर अमली तौर पर ये PDM जो है शायद जनवरी में लॉन्ग मार्च ना कर पाए। लेकिन इसके बावजूद अगर PDM जो है वो बज़िद रहती है कि उन्होंने लॉन्ग मार्च करना है,
تو میرے خیال کے مطابق یہ لانگ مارچ کو کامیاب لانگ مارچ نہیں ہوگا۔ اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ چند ہزار لوگ جو ہیں وہ اسلام آباد لانے میں کامیاب ہو جائیں، لیکن عام طور پر جو اس قسم کے دھرنے ہوتے ہیں ان میں چونکہ لوگ بہت قریب ہوتے ہیں، جتنی کلوز گیدرنگ ہوگی اتنی ہی اس قسم کی جو تحریکیں ہیں وہ زیادہ کامیاب ہوتی ہیں۔ تو میرے خیال میں اس وقت جو ملک کے موسمی اور جو دوسرے حالات ہیں وہ اتنے سازگار نہیں ہیں کہ یہ دھرنا جو ہے یہ ہو سکے، اور اگر یہ دھرنا ہوا تو یہ دھرنا کامیاب ہو سکے۔ اور میں بھی پاسبل کہ اگر یہ کووڈ-19 کی وبا جو ہے یہ بڑھتی رہی تو اگر اس کے باوجود پی ڈی ایم جو ہے اس نے لانگ مارچ کیا تو یہ اس کے شرکاء کے لیے ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر یعنی کہ ظلم عظیم ہو سکتا ہے، جس میں اس کے جو شرکاء ہیں وہ کووڈ-19 کا شکار ہو سکتے ہیں، ایون اس کی لیڈرشپ بھی شکار ہو سکتی ہے۔ آپ کے شاید علم میں ہو کہ آج ہی میڈیا میں یہ اطلاع آئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کو چیئر پرسن ہیں یعنی کہ جو چیئر پرسن ہیں بلاول زرداری بھٹو، وہ کووڈ-19 کا شکار ہو چکے ہیں اور وہ کوارنٹین میں چلے گئے ہیں۔ تو بلکہ وہ جو آگے ہونے والا پی ڈی ایم کا جلسہ جو ملتان میں منعقد ہونا ہے اس میں بھی وہ بنفس نفیس پارٹیسپیٹ نہیں کر سکیں گے۔ تو میرا ویو یہ ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے اس کا جو لانگ مارچ ہے اگر انہوں نے کیا تو یہ ایک کامیاب لانگ مارچ نہیں ہوگا، یہ بلکہ اس تحریک کی سخت ناکامی پر منتج ہوگا، اور نتیجتاً عمران خان کی حکومت جو ہے اسے وقتی طور پر پرابلمس آئیں گی ان کو مینج کرنے میں، لیکن ایز اے ہول پھر حکومت جو ہے وہ پرسکون ہو جائے گی، کیونکہ اس دھرنے کی ناکامی کے بعد پھر پی ڈی ایم اس پوزیشن میں نہیں آ سکے گی کہ وہ دوبارہ عمران خان کے 5 سال یعنی کہ اگلے الیکشنز تک کسی قسم کی سیاسی تحریک جو ہے اس کو چلا سکے۔ تو اس طرح میرا یہ ذاتی ویو ہے، اگر ہم ملکی حالات، موسمی حالات یا کووڈ-19 کے وبائی حالات کو دیکھیں تو یہ جو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے یہ مجھے ممکن دکھائی نہیں دیتا۔ تو اگر فرض کریں کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے وہ بضد رہتی ہے کہ وہ لانگ مارچ کرے گی تو پھر میں یہ آپ کو ایک پیشگوئی کر سکتا ہوں کہ یہ دھرنا جو ہے یہ کامیاب یعنی کہ یہ لانگ مارچ جو ہے یہ کامیاب نہیں ہوگا، یعنی کہ اپنے سیاسی مقاصد حاصل نہیں کر سکے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، پھر میں آپ کے لیے ایک نیا پروگرام لے کر حاضر ہوں گا جو کہ اسی طرح انفارمیٹیو ہوگا۔ آپ میرا چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کر لیں اور دیکھتے رہیں۔ یقیناً میں کوشش کروں گا کہ آپ کو سیاسی طور پر اور تاریخی حقائق جو ہیں ان سے آگاہ کرتا رہوں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر جی ایم چودھری آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ شکریہ۔